अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू ज़िंदगी के मुद्दे। अक्सर पेरेंट्स पूछते हैं कि फ़र्स्ट ईयर सेकंड ईयर में अपने बच्चों को कौन से सब्जेक्ट्स रखवाएं और इन्हें कौन से करियर्स परस्यू करने चाहिए। तो ये काफ़ी वसी टॉपिक है और कोशिश करूँगा कि इस पर कुछ रोशनी डाली जा सके ताकि पेरेंट्स को कुछ आइडिया हो। फ़र्स्ट ईयर में आपके पास 2-3 करियर ट्रैक्स होते हैं। एक आपका है साइंस सब्जेक्ट्स, एक आपका है आर्ट सब्जेक्ट्स। जो साइंस सब्जेक्ट्स हैं मैं ज़रा उन पे फोकस करूँगा। साइंस सब्जेक्ट्स में आपके पास प्री इंजीनियरिंग है, जिसमें आपके पास मैथ, फ़िज़िक्स और केमिस्ट्री होती है। दूसरा जो ट्रैक है वो प्री मेडिकल है, जिसमें बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फ़िज़िक्स होती है, मैथ नहीं होता उसमें। और एक आईसीएस है, उसमें आपका जो फोकस है वो कंप्यूटर साइंस पे होता है और आप फिर कंप्यूटर साइंस, स्टैटिस्टिक्स और फ़िज़िक्स करते हैं या मैथ करते हैं। बायोलॉजी उसमें भी नहीं होती, केमिस्ट्री नहीं होती, ऑप्शन होती है आपके पास। और अगर आपने बिज़नेस साइड पे ज़रा जाना है तो आपके पास एक ऑप्शन होती है आईकॉम की, जिस पे आपका फोकस होता है कि आप ज़रा जो बिज़नेस मैथ है, स्टैटिस्टिक्स है, वो चीज़ें कर सकें और कल को आप बिज़नेस वाली साइड पे जा सकते हैं। तो मेरी जो अप्रोच है वो ये है कि थोड़ा-सा आप अपना बच्चे को उसका इंटरेस्ट एक्सप्लोर करने दें। अगर उसे मैट्रिक में पार्ट 2 का मैट्रिक का मैथ थोड़ा ठीक लगा है और उसका लॉन्ग टर्म में इरादा है कि मैं इंजीनियरिंग परस्यू करना चाहता हूँ या मैं अपनी ऑप्शंस ओपन रखना चाहता हूँ, बिज़नेस साइड पे भी जा सकता हूँ। और जो बच्चा है उसकी मैट्रिक में जो परसेंटेज है वो 80% प्लस है और वो थोड़ा मेहनती है, तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप प्री इंजीनियरिंग कर सकते हैं। उसका आपको जो फ़ायदा है वो ये है कि कल को आप कंप्यूटर साइंस में भी जा सकते हैं, सारे इंजीनियरिंग लाइंस में जा सकते हैं और बिज़नेस स्टडीज़ में भी जा सकते हैं। बायोलॉजी वाली लाइन में नहीं जाएँगे क्योंकि उसके लिए आपको बायो पढ़नी पड़ती है, डॉक्टर नहीं बन पाएँगे। लेकिन ये आपके लिए ऑप्शंस काफ़ी सारी ओपन करता है, पाकिस्तान में भी और अब्रॉड में भी। जब आप एडमिशन्स अप्लाई करते हैं तो जो बेसिक फंडामेंटल सब्जेक्ट्स हैं, फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, मैथ, ये आपको काफ़ी हेल्प करते हैं और इससे आपके चांसेस बेहतर हैं कि आप एडमिशन सिक्योर कर सकते हैं। और पाकिस्तान में जो अनफॉर्चुनेटली जो मौजूदा हालात चल रहे हैं उनमें आर्ट्स का कोई ख़ास मामला है नहीं, लेकिन अगर आपको शौक़ है तो कोशिश करें कि ऐसे सब्जेक्ट्स चूज़ करें जिनकी बेस पे कल को कुछ डिग्री हो सके और आप आगे फ़र्दर स्टडीज़ परस्यू कर सकें। मिसाल के तौर पे जो मैंने थोड़ा सा देखा है आर्ट्स सब्जेक्ट्स में, आपके पास इकनॉमिक्स की ऑप्शन है, सोशियोलॉजी की ऑप्शन है, साइकोलॉजी की ऑप्शन है और जो बाकी इलेक्टिव्स हैं उन्हें आप चूज़ करें जो प्रॉपर कल को सब्जेक्ट बन सके जिसमें बैचलर्स परस्यू किया जा सके। इस्लामियात की ऑप्शन है, मुतालिया पाकिस्तान की ऑप्शन है, लेकिन इलेक्टिव्स में दोबारा आप इस्लामियात चूज़ ना करें अनलेस आपका इरादा है कल को स्कॉलर बनने का, ठीक है। और इसी तरह मुतालिया पाकिस्तान है कि आपने अगर पाकिस्तान स्टडीज़ में कुछ करना है, पीएचडी करनी है, फिर तो सेंस बनती है। अगर आपने वो नहीं करना और परस्यू करना चाहते हैं कुछ करियर ट्रैक, तो उसके लिए बेहतर है कि आप इकनॉमिक्स, सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी या और जो इलेक्टिव्स ऑफ़र होते हैं जिनमें कल को बैचलर्स परस्यू किया जा सके, वो सब्जेक्ट्स चूज़ करें। और वीडियो का जो दूसरा हिस्सा है वो ज़रा स्टूडेंट्स पे फोकस है ताकि उन्हें बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो, लेकिन ऑफ कोर्स पेरेंट्स भी इसको सुन सकते हैं। तो अभी मैं थोड़ा डिटेल में ज़रा बात करना चाहूँगा इन सब करियर ट्रैक्स में जो मैंने पहले मेंशन किए हैं। प्री मेडिकल में ये है कि आप बायोलॉजी के बाद सिर्फ डॉक्टर आपके पास ऑप्शन नहीं है, आप मेडिसिन कर सकते हैं, एमबीबीएस कर सकते हैं, बीडीएस कर सकते हैं जो कि डेंटल के लिए है। इसके अलावा आप फार्मासिस्ट बन सकते हैं। अगर आपने ये सब नहीं करना तो आप बायोलॉजी के सब्जेक्ट्स में डिग्री परस्यू कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे बॉटनी या फिर ज़ूलॉजी। बॉटनी आपकी प्लांट्स की स्टडी है और जो ज़ूलॉजी है वो आपकी एनिमल्स की स्टडी है। और इनमें कल को आप मास्टर्स कर सकते हैं, पीएचडीज़ कर सकते हैं, लेकिन लाज़मी नहीं है कि आपने जो बैचलर्स में किया है सिर्फ वही आपके पास ऑप्शन रहेगी। आप थोड़ा-सा अपनी डोमेन में रेलेवेंट स्विच भी कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आपने बैचलर्स किया है बॉटनी में, तो आप कल को बायोटेक्नोलॉजी कर सकते हैं, आप कल को मॉलिक्यूलर बायोलॉजी ऑफ द सेल वाली साइड पे जा सकते हैं, कैंसर रिसर्च वाली साइड पे जा सकते हैं, बायोकेमिस्ट्री में जा सकते हैं। तो बहुत सारी ऑप्शंस उस सेंस में आपके पास होती हैं। और जो रिसर्च है वो काफ़ी आगे जा रही है, जो वेस्टर्न वर्ल्ड में है इसमें बायोलॉजी में काफ़ी एडवांसमेंट्स हो रही हैं, तो आपके पास ऑप्शंस बहुत सारी होती हैं डॉक्टर बनने के अलावा भी।
اور جو انجینئرنگ ہے، انجینئرنگ میں اگر آپ پاکستان میں بیچلرس پرسو کر رہے ہیں اور آپ کا کسی اچھی یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہوتا ہے تو جو بھی آپ اپنا آپ کا انٹرسٹ ہے ریلیونٹ اسے آپ ایکسپلور کریں. فرسٹ ایئر میں جو باہر ایٹ لیسٹ معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے سارے جو فنڈامنٹل سبجیکٹس ہوتے ہیں انجینئرنگ ڈومینس کے وہ سیم ہوتے ہیں. آپ کے پاس ذرا آپشن ہوتی ہے کہ آپ اپنا انٹرسٹ ایکسپلور کر سکیں، لیکن پاکستان میں انفارچونیٹلی یہ نہیں ہوتا. تو اس کا بہتر حل یہ ہے کہ آپ لوگوں سے ملیں. مثال کے طور پہ مکینیکل انجینئرنگ کے ڈومین کے کچھ لوگ اگر ہیں، آپ ان سے بات کریں، اپنی ریسرچ کریں کہ کل کو اس میں کس قسم کی جابز ہوں گی. اگر میں پاکستان میں رہتا ہوں یا میں ابراڈ جاتا ہوں، میرے پاس کیا آپشنز ہوں گی. اسی طرح الیکٹریکل انجینئرنگ ہے، الیکٹرانکس ہے، اور جو ڈفرینٹ برانچز ہیں. کوئی بھی، میں یہ نہیں کہوں گا کہ کوئی بھی انجینئرنگ جو ہے وہ انفیریئر ہے دوسرے سے. ہاں، یہ چیز ضروری ہے کہ اس کی جو پاکستان میں ڈیمانڈ ہے وہ کیا ہے اور باہر آپ کے لیے وہ کیا آپشنز اوپن کر سکتے ہیں. اگر آپ کا ارادہ ہے کل کو ماسٹرز پرسو کرنے کا، ابراڈ جانے کا، پھر تو آپ کچھ بھی چوز کر لیں، مٹیریل سائنس کر لیں، مائننگ کر لیں، جو دل کرتا ہے، مینوفیکچرنگ، پروڈکشن، کچھ بھی کر لیں. لیکن اگر آپ نے پاکستان میں رہنا ہے تو پھر آپ کو تھوڑا سا انالیسس کرنا پڑے گا، چیزیں دیکھنی پڑیں گی، ایکسپلور کرنی پڑیں گی کہ کیا میرے پاس آپشنز جو ہیں وہ بہتر اس سینس میں ہو سکتی ہیں. جو دنیا ہے، جو شفٹ آ رہا ہے وہ آپ کا انفارمیشن ٹیکنالوجی سے اب آرٹیفیشیل انٹیلیجنس والی سائڈ پہ جا رہا ہے. اور جو کمپیوٹر سائنس کی جو ڈومین ہے، ڈیٹا سائنس کی، وہ ذرا ایکسپلور کر رہی ہے. تو اس میں آپ کے پاس بہتر آپشنز ہو سکتی ہیں. سافٹ ویئر انجینئرنگ کے ڈومین میں کہ آپ پاکستان سے بھی ایون بیٹھے ابراڈ کی کمپنیز کے ساتھ کام کر سکتے ہیں اور اچھی ارننگ کر سکتے ہیں. تو یہ ایک بہتر آپشن ہے. لیکن اگر آپ اوپن ہیں ماسٹرز باہر پرسو کرنے کے لیے تو پھر جو مرضی آپ کر لیں، اس کا آپ کو کل کو بینیفٹ ہی ہوگا. لیکن ضروری ہے نہ صرف اسٹڈیز میں بلکہ زندگی میں بھی ایک بیلنس بندے کو ڈھونڈنا چاہیے ہر کام میں. اور اسٹڈیز میں بھی یہ ہے کہ بیچلرز آپ کریں، اچھے سے کریں، اپنے آپ کو گروم کریں، لیکن ساتھ کوشش کریں کہ جو گریڈ ہے وہ بھی ریزنیبل اسکور کیا جا سکے تاکہ اس کی بیس پہ بندہ کل کو ابراڈ جاتا ہے. اور جو کمپیوٹر سائنس ہے اس کی میں نے بات کر دی ہے. جو آئی کام ہے جو آپ کو بزنس ٹریکس میں لے کے جاتا ہے وہ آپ کو آپشنز دیتا ہے کل کو اکاؤنٹنگ اینڈ فائنینس کی. آپ یہ کمبائن کر سکتے ہیں، یا صرف اکاؤنٹنگ میں بیچلرز کر سکتے ہیں، یا فائنینس میں کر سکتے ہیں، یا اس کے بعد کل کو بی کام کر کے ایم بی اے کر سکتے ہیں. تو آپ کی بزنس والی جو سائڈ ہے یہ آپ کے لیے وہ کریئر ٹریکس اوپن کرے گا. اور اس کے علاوہ جو چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کی آپشن ہے، سی اے کی آپشن ہے، وہ بھی کافی اچھی آپشن ہے. تو یہ آپ کے پاس بزنس اسٹڈیز والے ٹریکس ہیں. اور میرا یہ ماننا ہے کہ تھوڑی سی اپنی ریسرچ کریں، اپنے انٹرسٹ کو دیکھیں کہ کس چیز کا مجھے تھوڑا سا مزہ بھی آ رہا ہے اور کس چیز کی ڈیمانڈ بھی ہے، جس میں جابز بھی ہیں جو کہ کل کو جس سے آپ کچھ ارننگ بھی کر سکیں. اور تو یہ ایک 4 سال کی آپ کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے ڈگری میں. تو یہ آپ ان فیکٹرز کو دیکھتے ہوئے ڈیسیجن لے سکتے ہیں. لیکن ایک چیز مینشن کرنا چاہوں گا، آپ کی جو زندگی ہے وہ کافی لمبی ہوتی ہے. جو آپ کا کیریئر ہوتا ہے وہ 35-40 سال چلتا ہے. تو آپ کی 4 سال کی اسٹڈیز اسے باؤنڈ نہیں کر سکتی، ڈیفائن نہیں کر سکتی. تو انسان ود ٹائم نئی چیزیں سیکھتا ہے، آپ کے نئے انٹرسٹ ڈیولپ ہوتے ہیں. تو آپ نے فوکس کرنا ہے کنٹینیوس لرننگ پہ، اور ود ٹائم چیزیں سیکھتے جائیں. راستے کیریئر خود ہی انشاءاللہ بنتے جائیں گے. تو بہت زیادہ اپنے آپ کو اسٹریس آؤٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وقتی طور پہ جو آپ کو سمجھ آتا ہے آپ وہ کریں، انہی فیکٹرز کو دیکھتے ہوئے کہ ان کی بیسس پہ کیا سکلز میں سیکھوں گا، کیا ڈومین ہے، کل کو میں کس لائن میں جا سکتا ہوں، اور اس سینس میں سیکھنے کو کیا ملے گا، جابز کیسے سیکیور ہو سکتی ہیں، میرا اس میں انٹرسٹ بھی ہے یا نہیں. لیکن یہ آپ کو ڈیفائن نہیں کر سکتا. آپ اپنے آپ کو اوپن رکھیں. انجینئرنگ والے آپ کو کل کو سب کچھ کرتے نظر آتے ہیں. بزنس تو ساری دنیا کے لیے سب کچھ بائی دی اینڈ آف دا ڈے بزنس ہی ہے. تو اپنی آپشنز اوپن رکھیں. تو یہ ہماری طرف سے چھوٹا سا پیغام تھا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اسی طرح دیکھتے رہیں زندگی کے مدعوں کو سمجھنے کے لیے اور جاننے کے لیے زندگی کے مدعے. اللہ حافظ.